बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम है पब्लिक आई और मैं हूँ आपका मेज़बान आसिम रियाज। नाजरीन, मैं मौजूद आज चकवाल ने अंदर और चकवाल ने डिस्ट्रिक्ट बार जी है उसने अंदर मैं मौजूद हाँ और मैं इत्थे कुछ वकला बरादरी की दावत दी और कुछ वकला नाल इत्थे असा गुफ्तगू करसा कि पाकिस्तान ने अंदर नाजरीन जड़ा इंसाफ ना निज़ाम है वो किस तरफ जा रहा। अफसोस नाल कहना पैना कि जी असा 139 नंबर पर हाँ और इसकी बेसिक वजह क्या, चूँकि वकला जड़े हैं वो माशरे ने अंदर एक ऐसा मकाम रखने कि लोगों ने जड़ा इन्होंने नाल उम्मीदा वाबस्ता होनिया वो इस तरह होनिया कि लोग मतलाशी होने इंसाफ ने और उन्होंने जड़ियाँ उम्मीदा होनिया वो वकला नाल ज़्यादा जुड़ियाँ होनिया कि जी वकला जड़े है वो असा की इंसाफ दिलासन। असा ना अदालती निज़ाम कैसा है और इसने नाल चकवाल ने जड़े लोग है इन्होंने मसाइल क्या है। तुसा मेरा प्रोग्राम देख रहे हो, तुसा की पता है कि मैं अपने प्रोग्राम के अंदर अवामी मसाइल ऊपर गुफ्तगू करना जी, सियासत ऊपर भी गुफ्तगू होनी, लेकिन उसने नाल अज असा चूँकि डिस्ट्रिक्ट बार ने अंदर मौजूद है और मेरे नाल वकला नाल गुफ्तगू असी तो इस वास्ते असा थोड़ा जा अवामी मसाइल तो हट गया ये भी अवामी मसाइल ने अंदर ही आना, लेकिन थोड़ी जी गुफ्तगू असा करसा अपने अदालती निज़ाम पर और इंसाफ ने ऊपर कि लोग जड़े है इत्थे चूँकि मुल्क के पाकिस्तान नहीं अगर गल की जाए तो इत्थे गरीब जड़ा है उसकी तो इंसाफ बड़ा लेट मिलना, लेकिन जड़ा अशराफिया है अशराफिया आस्ते कोर्ट्स राती भी खुली जुलनियाँ, अशराफिया की जड़ा है वो डेट घर बैठिया भी मिल जानी, अशराफिया की जड़ा बेल भी घर बैठिया मिल जानी, लेकिन जड़ा आम शहरी है इस पाकिस्तान में उसकी जड़ा इंसाफ नहीं मिलना। इसलिए बेसिक वजह क्या है एक गल्लां तमाम तर डिस्कस करसा। मेरे नाल बड़ी तादाद है वकला हजरात मौजूद है, इन्हां नाल गुफ्तगू करसा, इन्हां नाल गुफ्तगू का आगाज़ करसा और इन्हां कोलों ही पुछसा, चूँकि मैं अगे भी प्रोग्राम ने स्टार्ट ही जिक्र किया कि वकला नाल आवाम दी जड़ियाँ उम्मीदां या वो जुड़ियाँ होनियां कि वकला बरादरी ही उन्हां की वो लोग नज़र अचने कि जेड़े उन्हां की इंसाफ दिला सकने। तो मैं गुफ्तगू का आगाज़ अपने इस पासों करसा। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या नाम है सर जी? दिलदार अब्बास नाम है जी मेरा। दिलदार डिस्ट्रिक्ट बार का साहब, मेंबर हूँ। माशाल्लाह। ये दसो कि आम जड़े लोग होने रोज़मर्रा जड़े कचहरियां भी धक्के खाने उन्होंने उम्मीद होनी कि वकला असा की इंसाफ दिलासन। असा ना अदालती निज़ाम अफसोस ना मकाम नल मैं आखना अफसोस ना आखना कि जी असा आज भी दुनिया पर 139 नंबर ते हैं। इसकी बेसिक वजह क्या है? सर इसकी बहुत सारी दीगर वजूहत भी हैं, लेकिन अगर आप पाकिस्तान में के अदालती निज़ाम की बात करते हैं तो डे वन से जब से पाकिस्तान कायम हुआ है उस वक्त से लेके आज तक जो हमारे कानून साज इदारे हैं और जो अरबाब इख्तियार हैं उन्होंने इस साइड पे सीरियसली कोई कोशिश नहीं की और उनका कभी भी ये टारगेट नहीं रहा कि हम आम आवाम जो आम आदमी है उसको इंसाफ जल्द से जल्द मिले, चाहे वो दीवानी मामलात हों, क्रिमिनल हों, जिस साइड पे भी आप बात करते हैं। तो इस वजह से हमारा निज़ाम इंसाफ सही तरह से डिलीवर नहीं कर पा रहा। बात की जाती है कि पाकिस्तान का सिस्टम ख़राब है, सिस्टम ख़राब नहीं है। मैं समझता हूँ जहाँ तक कि अफराद ख़राब हैं, अफराद की सोच नेगेटिव है। कानून हर चीज़ पे मौजूद है और मैं समझता हूँ बीइंग लॉ स्टूडेंट कि जितना थारोली हमारा कानून है दुनिया में बहुत कम कानून ऐसे होंगे। हर पार्ट पे हर साइड पे कानून मौजूद है, लेकिन उस पर इम्प्लीमेंटेशन का मसला है। बिल्कुल जी, निज़ाम इस तरह चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है सर जी? ख्वाजा उमैर अस्कर मेरा नाम है, चकवाल बार से मेरा तल्लक है और इस साल मैं जनरल सेक्रेटरी का इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा हूँ चकवाल बार से। माशाल्लाह। सर जी ये दसो कि भाई गल की है कि जी एतमाद ख़त्म हो चुका, सर ये एतमाद बहाल किस तरह आएगा? देखें हमारे पास जो महकमे है ना, 3 एग्जेक्टिव है, जुडिशरी है, लेजिस्लेचर है। कानून साजी लेजिस्लेचर कर देती है, उसके बाद एग्जेक्टिव का काम है उसको इम्प्लीमेंट करना। जहाँ पर भी कोई इशू आता है उसकी तशरीह के लिए हमारे पास अदालतें यानी कि हमारा महकमा जिसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हम बीइंग मेंबर ऑफ बार हम कोशिश करते हैं कि हमारे पास कोई भी गरीब जब बंदा आता है, कोई साइल आता है हमारे पास, तो हमारी सबसे पहली कोशिश ये होती है कि उसको अपनी जेब से भी अगर हमने पैसे लगाने पड़े तो हम कोशिश करते हैं कि अपनी जेब से ख़र्चा करके, चाहे कागज़ों का ख़र्चा है, चाहे उसका नोटिस का ख़र्चा है, चाहे किसी हवाले से भी उसका ख़र्चा है, तो हम जो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और जो कर रहे हैं और जो इंशाल्लाह हम हर तरह से हाज़िर भी हैं, उसमें हम लोग ये करते हैं कि हम अपनी तरफ से उसमें पार्टिसिपेट करके अपनी तरफ से सारे मामलात करके उसको जितनी हो सकती है असिस्टेंस, चाहे वो लॉ के हवाले से हो, चाहे उसका किसी और महकमे में, अगर कोई पुलिस में कोई इस तरह का मामला है कि अगर वो कोई बासर लोग हैं उसमें अगर कोई उसमें इंटरप्शन कर रहे हैं, तो हमारी ये कोशिश होती है बीइंग मेंबर ऑफ़ द बार और बीइंग कानून
ساز میں ادارے سے تعلق ہونے کے حوالے سے ہمارا یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس میں صرف اس حد تک مداخلت کریں کہ اگر کوئی غریب بندہ ہمارے پاس آتا ہے اور اگر وہ یہ کہتا ہے کہ اس کا کوئی تقسیم کا معاملہ ہے یا اگر کوئی ریکوری کا معاملہ ہے تو ہمارے جو لائق یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو کیس پٹ اپ کریں، اور اگر اس کے پاس مالی معاملات کا اگر وہ اس طرح معاملات نہیں چلا سکتا تو بغیر اس سے پیسے لے ہم کورٹ میں کیس بھی فائل کرتے ہیں، آرگومنٹس بھی کرتے ہیں، اور اس میں ایویڈنس میں بھی اس کی جہاں تک ہو سکتی ہے مدد کر سکتے ہیں۔ تو ہمارا جہاں تک ہوتا ہے ہم لوگ حاضر ہیں، ابھی بھی حاضر ہیں، اور آئندہ کے لیے بھی کوئی غریب بندہ ہے، کوئی لاچار بندہ ہے، کوئی پولیٹیکلی کوئی سمجھتا ہے کہ اس کے ساتھ اگر کوئی بائسنس یا کوئی ادارہ کوئی اس میں کوئی انٹرپریٹیشن کوئی پراپرلی نہیں کر رہا تو ہم ہر فورم پر اس کے ساتھ اویلیبل ہوتے ہیں۔ بڑی اچھی آپ نے بات کی کہ غریب کی جو ہے وہ آپ دادرسی بھی کرتے ہیں، لیکن جو ہمارے ارباب اختیار ہیں آپ نہیں سمجھتے کہ ان کو ابھی بھی جو ہے وہ قانون بنانے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کے اندر نظام عدل جو ہے، کیونکہ قومیں ہمیشہ ترقی تبھی کرتی ہیں جب نظام انصاف جو ہے، عدل کا جو نظام ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے، اس کے بعد ہی قومیں ترقی کرتی ہیں۔ نہیں سمجھتے آپ کہ یہی وجہ کہ آج تک جو ہے وہ پاکستان 75 سال سے زائد ہو گیا آزاد ہوئے ہوئے، آج بھی ہم لوگ جو ہے وہ ترقی کی منازل کی طرف رواں دواں ہیں؟ دیکھیں بات بڑی سادہ سی ہے، ہمارا تعلق جس ملک سے ہے، اگر یہاں پر آپ کوئی بھی مسئلہ ہو، چاہے انوائرمنٹل لاز ہو، چاہے لیبر کے حوالے سے ہو، چاہے کسٹم لاز ہو، چاہے چائلڈ لیبر کے حوالے سے ہو، ہمارے پاس کوئی ایسی بات نہیں ہے جس پہ قانون سازی نہیں ہے، ہر چیز کے اوپر قانون موجود ہے۔ صرف اور صرف پرابلم جو ہمارا آ رہا ہے کہ اس کی پراپر انٹرپریٹیشن نہیں ہو پا رہی، اس کو باقاعدہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو پا رہی۔ ادروائز اگر آپ یہ بات کریں کہ ہمارے پاس قانون موجود نہیں ہے تو شاید یہ بات غلط ہوگی۔ ہمارے پاس چھوٹے مسئلے سے لے کے بڑے مسئلے تک ہر چیز کے اوپر ماشاءاللہ قانون موجود ہے۔ سر ہمارے یہاں یہ بھی پریڈکٹ کیا جاتا ہے کہ جی ہمارے یہاں 2 قانون ہیں، غریب کے لیے الگ قانون ہے اور امیر کے لیے الگ قانون ہے، اشرافیہ کے لیے ایک الگ قانون ہے۔ اس ملک کے اندر غریب جو ہے وہ کچہریوں میں آئے روز دھکے کھاتا ہے، دھکے کھانے پر مجروح ہے، اشرافیہ کو جو ہے وہ گھر بیٹھے ہر چیز میسر ہے۔ یہ بات آپ کی بجائے ہے، اس میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ آپ ابھی بھی اگر دیکھیں نا، ملک میں کسی قسم کا بھی مسئلہ کریٹ ہوتا ہے، چاہے وہ الیکشن کے حوالے سے ہو، چاہے کوئی خدا نخواستہ کسی علاقہ غیر میں کوئی معاملہ ہو، کوئی گمشدگی کا معاملہ ہو، یا چاہے کسی حوالے سے بھی ہو، جو لاسٹ ریزارٹ ہوتا ہے ان لوگوں کا وہ یہی ہوتا ہے کہ سب عام بندے سے لے کر غریب بندے سے لے کر امیر بندہ، وہ سب کے سب لاسٹ ریزارٹ کی بات آتی ہے تو وہ عدالتوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، ان کے پاس سیکنڈ آپشن کوئی نہیں ہوتی۔ چاہے وہ جوڈیشری کی طرف دیکھیں، ان کو صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ انصاف کی توقع اگر ابھی بھی اگر کسی عام بندے کو یا غریب شہری کو بھی ہے تو وہ صرف اور صرف عدالتوں سے ہے، وہ اور کسی محکمے چاہے ایگزیکٹو ہے ہمارے پاس، چاہے لیجسلیچر ہے، لیجسلیچر نے تو قانون سازی کر دی، اب اس کو امپلیمنٹ جو ہونا ہے وہ کرنا ہے جوڈیشری نے۔ غریب بندہ بھی ہے، اگر وہ یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ میرے مسائل حل نہیں ہو رہے تو وہ الٹیمیٹلی اس نے آنا ہے عدالتوں میں۔ ابھی بھی جو ہے وہ آخری امید ہر عام شہری کی جو ہے ناظرین وہ یہی ہے کہ اس کو انصاف جو ہے وہ عدالتوں سے ہی ملے گا۔ ایک اور بھائی میرے ساتھ موجود ہے، السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا نام ہے سر جی؟ زبیر ایڈوکیٹ، میں اس دفعہ پریزیڈنٹ کا کینڈیڈیٹ ہوں چکوال۔ ماشاءاللہ زبیر صاحب یہ بتائیے گا، ہم نے دیکھا کہ وکلاء برادری کی پاکستان کے لیے بڑی خدمات ہیں، چاہے آزادی کی تحریک ہو، چاہے ججز بحالی کی تحریک ہو، چاہے اور کوئی تحریک ہو، تو وکلاء جو ہے وہ بڑا سر چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ سر کیا وجہ ہے، نہیں سمجھتے کہ وکلاء کو جو ہے وہ نظام عدل کے حوالے سے بھی کوئی اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے؟ اس میں عرض یہ کروں گا کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے طور پہ اپنی حد تک جو کر سکتے ہیں، اب اگر میں اپنی بات کروں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے پاس اگر جتنے بھی کیسز ہیں ان میں سے 1/3 ایسے ہوں گے جو فری آف کاسٹ ہیں، تو ہم اپنے طور پہ اپنے علاقے کے جو مستحقین ہوتے ہیں یا جو لوگ ہمارے پاس کسی حوالے سے بھی آتے ہیں اور جن کے پاس استطاعت نہیں ہوتی، تو ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کی جس حد تک بھی مدد اور معاونت ہو سکتی ہے وہ کرتے ہیں۔ اب ایک اور جو اس میں بات، میرے دونوں بھائیوں نے بڑا اس میں سیر حاصل گفتگو کی ہے اور بڑی کمپریہنسو ساری باتیں تھیں ان کی، ساری باتوں کو انہوں نے سمیٹا ہے اپنی بات میں۔ تو اس میں ایک بات یہ ہے کہ بنیادی نقطہ ہے سستا اور جلد انصاف۔ تو یہ اگر چیز ہو جائے کہ عوام کو سستے انصاف تک اور جلد انصاف تک رسائی ہو، تو میرے خیال میں عوام کی بہت سے معاملات جو جھگڑے کی صورت اختیار کر لیتے ہیں یا آپس کے تنازعات ان کا طول پکڑ جاتے ہیں، ان کو سنبھالا جا سکتا ہے، سمیٹا جا سکتا ہے، اور وہ صرف اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ عوام کا عدالتوں پہ اعتماد بحال ہو اور وہ پر امید ہوں کہ ہم عدالت میں جائیں گے تو ہمیں فوری انصاف ملے۔ سر عوام کا عدالتوں پر جو اعتماد بحال ہو، آپ نے بھی یہ ذکر کیا، میرے بھائی نے بھی یہ ذکر کیا ہے، عوام کا عدالتوں کے اوپر اعتماد بحال کیسے ہوگا اور یہ کس طرح کیا جائے گا اور یہ کس نے کرنا ہے؟ دیکھیں نا، اس میں اکثر ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ عدلیہ اور جو وکلاء ہیں، ہم بار اور بینچ جو ہیں، ہم کہتے ہیں کہ گاڑی کے 2 پہیے ہیں، بنیادی رول ان کا ہی ہے، بنیادی رول ہماری سائڈ پہ اور
اتنا ہی رول جو ہے وہ جوڈیشری کی سائڈ پہ ہے. اگر یہ دونوں مل کے یہ بات ٹھان لیں کہ ہم نے عوام کو انصاف جو ہے وہ بام پہنچانا ہے اور ان کے اعتماد بحال کرنا ہے تو بہت بڑا یہ رول پلے کر سکتے. میرے ساتھ خواتین وکلاء بھی موجود ہیں جی، ان سے بھی گفتگو کر لیتے ہیں، ان سے بھی جان لیتے ہیں کہ یہ اس حوالے سے کیا رائے رکھتی ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا نام ہے میم؟ الماس بابر. اچھا الماس صاحبہ، یہ بتائیے گا کہ ہم نے اکثر دیکھا کہ لوگ جو ہیں وہ کچہریوں کے اندر چکر کاٹنے پر مجبور ہوتے ہیں اور روز ان کو نئی تاریخ دی جاتی ہے. وہ ایک فلم کا ڈائلاگ بھی یاد آتا ہے اکثر کہ تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ. اس کے ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ وکلاء کو جو ہے وہ کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے دوران کیسز. چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک وکیل صاحب جو ہوتے ہیں یا وکیل صاحبہ جو ہوتی ہیں، انہوں نے ایک ٹائم میں جو ہے وہ 2 3 کورٹس میں ان کی جو ہے وہ پیشیز ہو رہی ہوتی ہیں، تو ان کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو مینیج کیسے کرتی ہیں؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو یہ جہاں تک کہنے کی بات ہے نا تاریخ پہ تاریخ، تو ہر چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے. اگر ہم نے چھت پہ بھی جانا ہے تو ہم ڈائریکٹ جمپ کر کے چھت پہ نہیں جا سکتے. ہماری یہ ایک پروسیڈنگس ہوتی ہیں کورٹ کی جو سٹیپ بائی سٹیپ ہوتی ہے. تو آبویسلی جو لوگ یہاں کلائنٹس آتے ہیں انہیں یہ پتہ نہیں ہوتا. جو بھی یہاں پہ آتا ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اسے اسپیڈی ریمیڈی مل جائے اور فوراً سے اس کو ریلیف مل جائے. دونوں پارٹیز کو سننا ہوتا ہے. صرف ایسا نہیں ہوتا کہ اگر ایک بندہ کیس لے کر آیا ہے تو اس کے بارے میں اس کے لیے ڈیسائیڈ کر دیا جائے. تو یہ ایک پروسیس ہے جس کا پورا ایک ٹائم ہوتا ہے جو کہ ٹائم پورا یہ کرتا ہے. دوسری بات کیا پوچھی آپ نے؟ دوسری بات یہ پوچھی کہ جو وکلاء کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بعض ٹائم جو ہے وہ 3 کورٹس کے اندر کیس. وہ کوئی مشکل نہیں ہوتی. وہ ہم اس میں ویٹ کروا لیتے ہیں اور اپیئرنس اپنی کروا کے ویٹ میں کیس کر لیتے ہیں اور ایک دن میں ہم تو 20 کیسز ڈیل کر لیتے ہیں. وہ کوئی ٹھیک ہے. ایشو نہیں آپ نے ذکر کیا کہ ایک ٹائم فریم ہاں جی ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے اور اس میں ٹائم لگتا ہے. جی. مجھے بتا سکتی ہیں کہ کسی عام نارمل کیس میں کتنے دن جو ہیں وہ لگتے ہیں؟ دیکھیں، اب اگر میں فیملی کیس کی ایک سپوز میں خلا کی بات کروں تو ہم ود ان 2 months یا 1.5 month اس کو ڈیسائیڈ کروا سکتے ہیں. اگر میں ایک سول میٹر کی بات کروں کیونکہ وہ لانگ پروسیڈنگ ہے تو اس میں ہو سکتا ہے آپ کو 2 سال کا عرصہ لگ جائے. اور اگر دونوں طرف سے لائرز بھی ٹائم پہ پیش ہو رہے ہیں، ایویڈنس کا پروسیس پراپر ہو رہا ہے تو وہ ہو سکتا ہے سال سوا سال میں بھی ختم ہو جائے. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. کیا نام ہے سر جی؟ امجد بشیر مرزا جی. امجد بشیر مرزا صاحب، سر یہ بتائیے گا کہ کیا کہنا چاہیں گے کہ ہمارے ہاں جو نظام عدل ہے یہ کب ٹھیک ہوگا، کب لوگ جو ہے ان کو بروقت جو ہے انصاف ملے گا اور جو لوگوں کے اندر تشویش ہے، جو تشویش کی ایک لہر ہے وہ ختم ہوگی؟ اس کا حل تو اسی طرح ہے کہ 100 سال پہلے کی لیجسلیشن ہے جس پہ ہم آج بھی چل رہے ہیں. جس طرح سول پروسیجر کوڈ ہے اور کرمنل پروسیجر کوڈ ہے، ود دا پیسج آف ٹائم جو تبدیلیاں آئی ہیں ان کو اپ ٹو ڈیٹ نہیں کیا گیا. اگر کوئی امینڈمنٹس لائی گئی ہیں اور ان پہ ایکٹ اپان نہیں ہو رہا نا، ان پہ ایکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور جوڈیشری اور بینچ کو، دونوں بار اور بینچ کو کمیٹڈ ہو کے یہ کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے ابھی بھی ہو رہا ہے اور اس طرح پاسبل نہیں ہے، یہ ممکن ناممکن والی بات نہیں ہے، ابھی بھی ہو رہا ہے. لیکن دونوں سائیڈوں سے جس کا کیس ویک ہوتا ہے اس کو لنگر آن کرتا ہے، جس کا بریف اچھا ہوتا ہے وہ کوشش کرتا ہے. اور وہ جو اندر لکونے ہیں لیجسلیشن کے اندر، وہ اصل میں تو بنائے اس طرح گئے تھے کہ ڈسپینسیشن آف جسٹس ہونا چاہیے، کسی کا رائٹ وائلیٹ نہ ہو سکے، لیکن اس کو ہم مس یوز کرتے ہیں. اس فلا کو بند کرنے کی ضرورت ہے. ادروائز تو میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہو گیا، تھینک یو ویری مچ سر. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے جی خان فراز ایڈوکیٹ. خان فراز صاحب، جی. مجھے یہ بتائیے گا، میرا ایک سمپل سا سوال ہے. ایک 302 کا کیس ہوتا ہے جی جی اور پھر سال لگ جاتے ہیں جی جی اس کو جو ہے وہ پایا تکمیل تک پہنچنے کے لیے. ٹھیک اسی دوران جو ہے وہ ایک جس کے ساتھ یہ کام ہوا ہوتا ہے، جو متاثرہ لوگ ہوتے ہیں وہ خود گن اٹھاتے ہیں اور پھر اس کا فیصلہ خود ہی کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ 302 کا کیس ہے. اگر اس میں ایویڈنس کلیکٹ کرنی ہوتی ہے پولیس نے، اس میں تقریباً 3-4 مہینے لگ جاتے ہیں. اس میں ان کو لیبارٹری میں بھیجا جاتا ہے. اگر پسٹل ریکور ہوتا ہے تو اس کو دیکھنے کے لیے کہ واقعی اسی پسٹل سے فائر ہوا ہے، اسی بندے نے کیا ہے، یا جو بھی مکمل اس کی جو ہے جو مکمل انویسٹیگیشن ہے. ٹھیک ہے. 3-4 مہینے تو اس میں لگ جاتے ہیں. دوسرا میرا جو اپنا ذاتی خیال ہے کہ جو کرمنل کیسز ہیں ان کو تھوڑا لمبا ہونا چاہیے، کیونکہ اس میں ایک پیچ اپ ہونے کا ہوتا ہے. تو اس میں اگر جو ہے بہت جلدی ہوگا، سپیڈی ہوگا، کوئی سزائے موت ہو جائے گا یا بری ہو جائے گا، تو اس طرح دشمنیاں بڑھتی ہیں. تو اس کو جو ہے تھوڑا پرولانگ ہی ہونا چاہیے. یہ سول کیسز کی حد تک ہے کہ ان کو جلدی ہونا چاہیے. زمینوں کے کیس جو ہیں، جو کرمنل کیسز ہیں اس میں جو تنازعات ہمیشہ کے لیے ختم کرنے، کیونکہ
दो बिरादरियों का झगड़ा हो सकता है, दो पार्टियों का झगड़ा हो सकता है, जो मर्डर होते हैं वो दो ख़ानदानों का झगड़ा हो सकता है। अगर उसमें जल्दी करेंगे तो अगर फौरी फैसला होगा तो उसमें अगर फौरी इंसाफ जो है वो नहीं हो सकता, उसमें गलतियों की बहुत ज़्यादा गुंजाइश है। मुआशरा तब भी चलता है जबकि आपने को देखा है सड़कों पे जुलूस निकल रहे हैं अदालतों के खिलाफ, वकीलों के खिलाफ या कोई ऐसा। लोग तो सड़कों पे नहीं निकलते हैं, भाई नहीं लोगों को तो सड़कों पे निकलने के लिए छोड़ा ही नहीं, लोगों को तो आटे घी की लाइनों में लगा दिया हुक्मरानों ने। लेकिन वो जजों या वकीलों ने तो नहीं लगाया। सर मैं वकीलों की तो बात नहीं कर रहा, मैं तो ओवरऑल बात कर रहा तो हूँ। लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये रश देख सकते हैं इधर कोर्ट्स में, जहाँ पे हर किसी को इंसाफ मिल रहा है, क्योंकि इंसाफ की सबसे जो बड़ी वजह है वो किसी जज ने अपनी पॉकेट से नहीं देना या किसी वकील ने अपनी पॉकेट से कोई चीज़ नहीं देनी, जो उसका राइट बनता है उसको मिलेगा। बड़ी अच्छी भाई ने और बड़ी खूबसूरत बात की है कि जी बिल्कुल गवर्नमेंट को ये सोचना चाहिए कि जो वकला के मसाइल हैं, जिस तरह से भाई ने जिक्र किया कि हर इदारे के अंदर, हर सोसाइटी के अंदर लोगों को जो है वो मेडिकल भी मिलते हैं, सरकारी मुलाजमीन को पेंशनें भी मिलती हैं जब वो रिटायर हो जाते हैं उसके बाद भी, और स्पेशली कुछ इदारे तो ऐसे हैं कि वो रिटायरमेंट के बाद उनकी जो है वो तरक्की जो है वो दिन दुगनी और रात चुगनी हो जाती है। और बिल्कुल गवर्नमेंट को ये सोचना चाहिए कि जो वकला बरादरी है, वकला जो है पाकिस्तान के, उनका पाकिस्तान के अंदर एक अहम मकाम है और वकला ने हमेशा से इस पाकिस्तान के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं। तो नाज़रीन प्रोग्राम में लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, वापस आएंगे कुछ और लोगों से गुफ्तगू करेंगे, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, मैं ब्रेक ते गया और वापस आ चुका। मेरे नाल मौजूद है डिस्ट्रिक्ट बार ने प्रेजिडेंट मुस्तफा बिलाल चौहान साहब, इन्हां नाल भी गुफ्तगू कर लेने, इन्हां कोल भी पुछने आ कि जिहड़े वकला की ने मसाइल है वो हल किस तरह हो सन, उन्हां की हल कौन करसी। चूँकि असां देखा कि इस मुल्क के अंदर बदकिस्मती ये है कि हर बंदा जिहड़ा है वो मसाइल का शिकार है, चाहे वो वकला है, चाहे वो दीगर इदारियां ने लोग है, चाहे पुलिस है, चाहे आम शहरी है, हर बंदा जिहड़ा है वो मसाइल का शिकार है। इन्हां दा हल किस तरह होसी, इन्हां दा तदारक कौन करसी। सदर साहब मेरे नाल मौजूद है, इन्हां नाल गुफ्तगू कर लेना। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ K2 की टीम का, जिन्होंने चकवाल बार को विज़िट किया और वकला के मसाइल को भी अपनी तरजीहात में रखा। तो अल्हम्दुलिल्लाह यंग लॉयर्स चकवाल जो हैं वो बड़े आइडियल लेवल पे काम कर रहे हैं, और मैं ये समझता हूँ कि एटलीस्ट डिस्ट्रिक्ट बार चकवाल में यंग लॉयर्स की जो मसाइल थे उनको 100% हमने जो है वो कंट्रोल किया है और कम किया है। दीगर जगहों पे जो है वो सूरत हाल को थोड़ी सी डिफरेंट हो सकती है, और उनमें सरेदस्त जो मसाइल थे कि चकवाल में हर वकील के पास चैम्बर होना चाहिए, तो 2021 से ऑनवर्ड काफ़ी सारे दोस्तों के पास जो है वो चैम्बर्स नहीं थे, तो हमने बड़ी मेहनत से चैम्बर जो हैं वो कायम किए हैं, और कल 6 जनवरी को इंशाल्लाह हम उसकी इनॉग्रेशन कर रहे हैं, और इंशाल्लाह हर यंग लॉयर के पास और फीमेल लॉयर्स के पास अपना चैम्बर होगा, और वो बेहतर तरीके में अच्छे माहौल में काम कर सकेंगे और उनके मसाइल में कमी आएगी। सर बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन मेरे साथ मौजूद है सेक्रेटरी बार, इनसे भी गुफ्तगू करते हैं, इनसे भी जानते हैं कि ये क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर अपना नाम बता दीजिए। मेरा नाम राजा मोहम्मद हमारा अजीज़ है, मैं डिस्ट्रिक्ट बार चकवाल का इस टाइम मौजूदा जनरल सेक्रेटरी हूँ जाता। और सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ से, अपनी एग्जेक्टिव मेम्बरान बार की तरफ से मैं K2 टीम का इंतहाई मशकूर हूँ कि वो उन्होंने अपने वकला के जो मसाइल है वो उजागर किए हैं, स्पेशली डिस्ट्रिक्ट बार चकवाल में। जैसा कि प्रेसिडेंट साहब ने कहा है कि जो चकवाल के जो इंटरनल जो यंगस्टर्स जो लॉयर्स की जो मसाइल है वो हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है इसको हल करने के लिए, जैसे कि चैम्बर्स के वाले से या एडमिनिस्ट्रेशन के वाले से या जो भी मसाइल आते हैं। अदरवाइज़ जो लॉयर्स के जो मसाइल आ रहे हैं वो सबसे पहले तो वो हमारे जो है वकला की सिक्योरिटी के वाले से। पिछले कुछ अर्सा से जो है ना हमारी पिंडी डिवीज़न में हमारे बहुत सारे यंगस्टर्स वकला जो है ना वो मर्डर हुए हैं, जिसकी वजह से क्योंकि सिक्योरिटी इशू है। हम अपनी तरफ से भी इवन कि पाकिस्तान बार कौंसिल आपके चैनल की तवज्जुह से पाकिस्तान बार कौंसिल, पंजाब बार कौंसिल से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि कम से कम कुछ जो है लॉयर्स प्रोटेक्शन जो एक्ट है उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो, ताकि जो आए दिन जो ये हादसात हो रहे हैं ताकि इन पे काबू पाया जा सके, और लॉयर्स के लिए कोई ऐसा फोरम प्रोवाइड किया जाए ताकि इनके जो है ना वो की जो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू के वाले से। सेकेंडली जो यंगस्टर्स के जो मसाइल हैं बेसिकली, तो हम क्योंकि ये क्रीम ऑफ दी सोसाइटी है और पढ़े लिखे जो पाकिस्तान के पढ़े लिखा तबका है, उसके लिए तो ये होना चाहिए कि हमें एज अ ग्रेड 17 की जो है मेडिकल फैसिलिटी हमारे जो वकला और उनकी फैमिली को देनी चाहिए। मैं अपने आपके चैनल के तवज्जुह से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि कम से कम जो है कि वकला को जो है ना एक हर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ग्रेड 17 के तौर पर जो है ना उनकी और उनकी फैमिली को जो है ना वो दी जानी चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका जी। मेरे साथ एक और
वकील भाई मौजूद है, इनसे भी गुफ्तगू कर लें। अस्सलाम वालेकुम जी सर, वालेकुम क्या अस्सलाम। नाम है सर जी? एडवोकेट ताहिर महबूब मलिक सर। ताहिर साहब, ये बताइएगा कि जिस तरह से भाइयों ने भी जिक्र किया कि डिस्ट्रिक्ट बार की अगर बात की जाए चकवाल की, तो यहाँ पर जो है वो काफ़ी ज़्यादा लोगों के जो स्पेशली वकला हैं उनके मसाइल हल करने की कोशिश की गई है, कितने सेटिस्फाइड हैं? जी सबसे पहले तो मैं K2 टीम का बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला है वकला की मसाइल को उजागर करने के लिए और स्पेशली इनको मीडिया में जो उनके मसाइल हैं उसको हाईलाइट करने के लिए। थैंक यू वेरी मच। और सेकेंडली मैं अपने जो प्रेसिडेंट साहब ने अभी जो फरमाया है, सेक्रेटरी साहब ने जो फरमाया है, मैं उसको एंडोर्स करूँगा कि डेफिनेटली देखें ये खतार सिस्टम है, जस्टिस का जो निज़ाम होता है इसमें हम वकला और बतौर कम्युनिटी जो है, सिविल सोसाइटी है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, इनको मिलजुल कर किरदार अदा करना पड़ता है। तो जहाँ तक इंसाफ की बात है वो डेफिनेटली कुछ हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ इंशाल्लाह वक्त की बेहतरी के साथ साथ जो जो अच्छी हुकूमतें आएंगी, अच्छे उनका प्रोसेस चलेगा, इसी तरह सर अच्छी हुकूमत से माजरत, आप समझते हैं कि अच्छी हुकूमत आएगी पाकिस्तान में? सादा तो सर जी उम्मीद ही खो चुके हैं असली लोग। नहीं देखें नाउमीदी जो है वो कुफ्र का दर्जा बेशक। रखती है और उस चीज़ को हमें डिसलाइक करना चाहिए, डिस्करेज करना चाहिए, हमें इसके लिए स्ट्रगल करनी चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका जी, जितनी स्ट्रगल वकील कर रहा है उसमें कोई दीगर बंदा या दीगर अफराद जो है वो नहीं कर रहे। एक और भाई मेरे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर माशाल्लाह हंसमुख चेहरा है सर। जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। सर ये बताइएगा कि यहाँ पे भाई ने जिक्र किया कि वकला जो है वो खुद जो है वो अनसिक्योर है और इसकी जिम्मेदारी जो है वो किस पर आयद होती है? देखिए मेरी भी ये ख्वाहिश होगी कि जी मुझे अगर इंसाफ मिलेगा तो एक नज़र एक वकील पे ही टिकेगी जाके कि जी इनके थ्रू मुझे जो है वो इंसाफ मिलेगा, ये मेरा केस लड़ेंगे, अच्छे तरीके से प्रेजेंट करेंगे, देन जाके मुझे इंसाफ मिलेगा। तो अगर वकील ही महफूज नहीं है इस माशरे के अंदर तो सर फिर आम शहरी का क्या होगा? ओवरऑल अल्हम्दुलिल्लाह वकला की जो थी सोसाइटी काफ़ी यूनाइटेड है, उनका तहफ़्फ़ुज़ आपस में अच्छा है, इस वजह से इनका यूनाइट होने की वजह से हम काफ़ी सिक्योर हैं। अगर हम हमारी यूनिटी ना हो तो जिसकी वजह से हम कहेंगे हम सिक्योर नहीं है। ओवरऑल जिस तरह के हम केसेस डील करते हैं हमारे क्रिमिनल साथ भी होता है, दूसरों साथ भी होता है, जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम काफ़ी फेस करने पड़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जिसकी वजह से हम खुद भी इसको कवर कर रहे हैं। लेकिन जो गवर्नमेंट की तरफ से हमें मिली है कोई फैसिलिटी नहीं है, ना हमें कोई ऐसी सिक्योरिटी दी जाती है जिसकी वजह से हम उसको कहें कि भाई हम चल सकते हैं। तो ओवरऑल अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर हैं और हम आवाम के लिए खड़े भी हैं और उनके लिए स्टैंड आवाम के लिए हम लोग खड़े हैं लेकिन गवर्नमेंट जो है वो हमारे लिए खड़ी नहीं है। नाजरीन ये लम्हा फिक्रिया है बहुत बड़ा कि हम तो आवाम के लिए खड़े हैं लेकिन हमारे लिए कोई नहीं खड़ा। बड़ी खूबसूरत मेरे भाई ने बात की है, भाईजान काफ़ी देर हमारे साथ नीचे भी खड़े हैं, माजरत ख्वाह नीचे आपसे बात नहीं कर सका। ये बताइएगा कि इस तमाम तर सुनैरियो को किस तरह से देखते हैं? मेरे नीचे भी आपने सवाल सुने, ऊपर भी सुन लिए हैं। अगर भाई ने बड़ी खूबसूरत बात किया कि हम लोग खड़े हैं, हमारे लिए कोई नहीं खड़ा, हमारे लिए कोई कब खड़ा होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम असनान अशरफ एडवोकेट है, तो मैं 2008 से चकवाल बार का मेंबर हूँ। तो इस सिलसिले में मैं एक मुख्तसर सी आपको कहना चाहता हूँ कि मैंने कुछ अर्सा पहले एक अखबार में कॉलम लिखा था, थाना कचहरी और आवाम। वाह। और उस हवाले से मैंने कुछ मसाइल को उजागर करने की कोशिश की। तो उसका मैं आपको खुलासतन बता देता हूँ कि जो हमारी जुडिशरी है या हमारी पुलिस है या जितने हमारा सिस्टम है, तो इसमें बेशक कोई भी हम नहीं कह सकते 100% परफेक्ट नहीं है, हमेशा इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश रहती है। तो उसके लिए सबसे पहले तो अवेयरनेस की ज़रूरत है कि जनरल पब्लिक को अवेयरनेस हो कि अवेयर हो कि हमारे मसाइल क्या हैं, वकला के मसाइल क्या हैं, पुलिस के मसाइल क्या हैं या पब्लिक के मसाइल क्या हैं। तो उसके लिए जहाँ तक मतलब पुलिस का एक सिस्टम है, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, उसमें बहुत सी खामियाँ हैं। तो वो जैसे हमारे भाई ने बताया कि वो ब्रिटिश दौर का लॉ अभी तक इम्प्लीमेंट है, उसमें बेहतरी की ज़रूरत है। अभी भी गुंजाइश है नाजरीन, तुसा गुफ्तगू सुनी और डिस्ट्रिक्ट बार चकवाल के अंदर जी मैं मौजूद रहा, वकला बरादरी नाल मैं गल की, वकला हज़रात ने जिहड़े मसाइल है वो तुसा सुने। अच्छा एक और वकील साहब आ गए जी, आ जाए भाईजान, आपके लिए हम यहाँ पे आए हैं भाईजान, इतना सफ़र तय करके। आप किस तरफ जा रहे थे? मैं उधर वो एग्जीक्यूटिव रूम की तरफ। आप क्यों जा रहे थे भाईजान? आपके लिए बस वो आपके लिए चाय पानी। कोई बात नहीं भाईजान, चाय हम आपसे जरूर पियेंगे खाने के बाद। अच्छा नाजरीन नाराज ना हो, मैं असल ना मेरे उस्ताद मोहतरम अदनान बड़ी साहब सोना की जानने हो, K2 टेलीविजन में रिपोर्टर भी है, वो अक्सर वो कहीं जाते हैं ना, मैं वाकया भी आपको सुना, उनको कोई पूछे कि जी चाय पीसो
تو اگو آنے کہ چاہ ضرور پیسا لیکن کھانے تو بعد اچھا ناراض نہیں ہونا سر, میں ویسے مخول کی تھا سنل. سر جی یہ بتائیں کہ آپ نے گفتگو سنی تمام لوگوں کی, اپنے برادری کی آپ نے گفتگو سنی, جی جی مسائل تو ہر جگہ موجود ہے. جی بالکل. سر ایسا کیا ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے اندر نظام عدل جو ہے وہ بہتری کی طرف جا سکتا ہے؟ بیسیکلی ہمیں تو اپنا محاسبہ خود ہی کرنا ہے, بطور قوم کرنا ہے, اور ہمیں اپنے اداروں کو مضبوط کرنا ہے. تو ہمارے اداروں کی جو کمی ہے یا کمزوری ہے اس کی وجہ سے ظاہر ہے ملک میں لال ہے ایسنس کا جو ماحول بنا ہوا ہے وہ ہے. قانون ہر چیز پہ موجود ہے, صرف امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے اور ہمیں اچھی گورنمنٹ کی ضرورت ہے. تھینک یو ویری مچ سر. غریب انسان پس کر رہ گیا ناظرین, اس شک کوئی نہیں ہے. ناظرین میں کوشش کی تھی اپنی زبان گل کرا, لیکن سو کی پتہ کہ جڑے وکلا حضرات ہونے ذرا زیادہ پڑھا لکھے ہونے تھے, اردو کی جڑا نا قومی زبان ہے ساری اردو, انہاں کی نہیں پتا کہ میرا پروگرام جڑا وہ پٹواری زبان وچ ہے. چلو کوئی نہیں, اسا اینڈ جڑا ہے اپنی زبان وچ کرسا. ناظرین میں ڈسٹرکٹ بار چکوال دے اندر موجود رہا جی. وکلا نے مسائل تساں سنے, انصاف نے حوالے نال وکلا نے جڑا جامعہ گفتگو تساں ملاحظہ کی. اور ناظرین اس وچ کوئی شک نہیں کہ اگر اساں نے سب تو پہلے نمبر پر اگر ساڈے جڑے حکمران ہیں یہ اگر راہ راست پر آ جاون تے بہت سارے مسائل جڑے ہیں وہ حل ہو سکنے. اس نے نال جڑے اساں نے ادارے ہیں پاکستان میں جتنے بھی ادارے ہیں وہ اگر اپنی سیدھی سمت پر چلن, اپنا قبلہ درست کرن, تو پھر بھی معاملات جڑے ہیں وہ بہترین طرف جا سکنے. اور اس نے نال جوڈیشری اور وکلا اس ملک نے اندر اڑیڑ نہیں ہڈی نہیں مانن دے. اور اگر یہ ایک پلیٹ فارم پر بہ جاون, ایک پلیٹ فارم پر بہ کے یہ لوگاں نے مسائل کی اپنے مسائل تصور کرنا شروع کر دون, تو میں بڑی امید نال بڑی خوبصورت بائی گل کی سی کہ نا امیدی کفر ہے. میں ویسے ایک چٹکلا چھوڑیا سا, میری عادت ہے میں چٹکلے چھوڑ دینا مجبور ہاں. تو ناظرین وہ دن دور نہیں کہ جس ٹائم پاکستان جڑا 139 نمبر تو صرف 39 نمبر پر رہ جاسی, اور انشاءاللہ وہ بھی دن دور نہیں ہونے لگا کہ پاکستان جڑا وہ ٹاپ پر ہو سی. اور لوگ مثالاں دے سن پاکستانیاں کہ اگر کسی ملک نے اندر نظام عدل ہے تو پاکستان وچ ہے. دعا گویا کہ سال 2024 شروع ہو گیا, اللہ پاک پاکستان واسطے آسانیاں پیدا کرے, پاکستان کی کوئی نیک صالح حکمران عطا کرے, اور اللہ پاک اس پاکستان نے اوپر رحم اپنا فضل کرم کرے, اور کوئی ایسا لیڈر اس پاکستان کی مہیا کر دے اس 2024 نے اندر کہ جڑا اس ملک پاکستان نی سالمیت, اس ملک پاکستان نی بقا, اس ملک پاکستان نی ترقی, اس ملک پاکستان نی خوشحالی, اور اس ملک پاکستان نے عوام پر رحم کرے, اور اس پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے. مکی اپنے میزبان عاصم ریاض کی دیو اجازت. اللہ سنا حامی و ناصر کسی نوے پروگرام نال نوے ٹاپک پر تساں دی خدمت وچ حاضر ہوساں. تب تک اپنا تے اپنے پیاراں دا ڈھیر سارا خیال رکھے. اللہ سنا حامی و ناصر. پاکستان زندہ باد.